जिगर मुरादाबादी ने कहा था, हमको मिटा सके ये जमाने में दम नहीं, हमसे जमाना खुद है, जमाने से हम नहीं। हमने इतना कुछ किया है, ये बहुत बड़ी हुसुलियाबी है मेरे लिए, यही बहुत खुशी की बात है। इसी को हम अपनी बहुत बड़ी हुसुलियाबी और जो है वो समझते हैं, कामयाबी समझते हैं। और उसके अलावा क्या ले सकता है दुनिया में, क्या लेकर के जाना है। हम ये दिखाएंगे कि कम से कम सीमांचल के लोग जो है वो आदमी को पहचानने की कोशिश कर रहे हैं। वो अपने सोच विचार वगैरह में वो रवायती अंदाज इख्तियार मत करो, तुम दूसरे अंदाज में तुम तरक्की पसंदाना फिक्र रखो अपने अंदर। उसका भी कुछ असर पड़ा हमारे। एक रिसाला निकालने का हमको शौक हुआ। हमको बचपन ही में ख्याल हुआ था कि हम भी लिखने पढ़ने वाला आदमी बन जाए, हम भी कोई मैगजीन अपने इलाका अपने खुद में। वो एक लफ्ज बोले, आफ्ताब अहमद दलील आफ्ताब, यानी सूरज के होने की दलील खुद सूरज है, इस सूरज के लिए दूसरी दलील नहीं कोई। 22 जुलाई सोमवार की शाम मौलाना कबीरुद्दीन फौजान साहब अपने मालिक हकीकी से जा मिले। उनकी अदबी और मुफक्किराना बातें हमेशा लोगों के जहन और दिलों में जिंदा रहेंगी। उनका यूं सदा के लिए चला जाना सीमांचल के अदबी शोबों में एक खला पैदा कर गया, जिसकी भरपाई मुश्किल है। मौलाना कबीरुद्दीन फौजान कुल्हिया बिरादरी से ताल्लुक रखने वाले एक मशहूर अदबी शख्सियत और मुफक्किर थे। अपनी तहरीरों के जरिए उन्होंने हमेशा समाज को बेदार करने का काम किया। तो आइए सुनते हैं मौलाना कबीरुद्दीन फौजान की कहानी उन्हीं की ज़बान। पहली बात है, ये मेरा गांव है गंडवास नाम का, और हम एक मामूली किसान, छोटे किसान के घर में पैदा हुए थे। 1942 मेरा अंदाजन जो है उम्र पैदाइश है 1942। और मेरे वालिद का इंतकाल मेरे बचपन में जब 4-5 साल का था कि हो गया था। तो मेरी वालदा ने उनको सुनाने के वालिद साहब इंतकाल से पहले मेरी माँ को वसीयत किया था कि तुम इस बच्चे को, हम भाई बहनों में सबसे छोटा थे इसलिए हमसे ज़्यादा लगाव होगा वालिद को, तो वसीयत किया था कि इसको दीनी तालीम दिलाना। मेरे गांव में मकतब कायम हुआ था, 1 साल 1.5 साल मकतब में रहे। उसके बाद फिर यहाँ से हम मदरसा महमूदिया बिशनपुर यहाँ इलाके का है, वहाँ गए। वहाँ 1-1.5 साल रहने के बाद वहीं से हमारे असातिज़ा का भी सवाल हुआ कि ये बच्चा बहुत जहन में जाता है, इसको शुरू ही से अच्छा इदारा में भेजा जाए। तो सबको मशवरे से ये हुआ कि इसको दारुल भेजा जाए। कुछ लोग आए, मेरी वालदा से, इलाके के लोग थे, मुरी नज़ीर साहब और लोग आके मेरी वालदा से, मेरे भाई से कहा कि इस बच्चे को हम लोग चाहते हैं देवबंद भेजना, तो हम लोग इसके लिए तैयार हो जाओ। खैर तैयार हुए, बचपन में चले गए। उस वक्त मेरी उम्र शायद 11 साल होगी जब देवबंद मेरा दाखिला हुआ था, 11 साल के करीब था। इब्तदा से आखिर तक हम दारुल देवबंद ही में, शुरू से लेकर आखिर तक फजीलत तक की तालीम हमारी सिर्फ देवबंद में हुई। 1954 से लेकर 1962 तक 8 साल मुसलसल हम दारुल देवबंद की रिवायती दरसगाह के आगोश में रह कर के हमने तालीम हासिल की, रिवायती इदारा। लेकिन इसके बावजूद जो है मेरा सोचने का कुछ ऐसा अंदाज अलग हो गया कि जो आम फौजदारी देवबंद इस अंदाज का सोच नहीं रखते हैं। इसकी एक वजह तो ये हुई कि मेरा जन्म बचपन से भी कुछ दूसरे किस्म का था। और फिर हमारे एक उस्ताद थे मौलाना फरीदुल वहीदी साहब, जो मौलाना हुसैन अहमद मदनी के पोता लगते थे या भतीजा। तो बोला कि तुम जो है वो अपने सोच विचार वगैरह में वो रवायती अंदाज इख्तियार मत करो, तुम दूसरे अंदाज में तुम तरक्की पसंदाना फिक्र रखो अपने अंदर। उसका भी कुछ असर पड़ा हमारे ऊपर। तो इस तरीके से हम ये हुए। तो ये है हमारी तालीम। फरागत के 1-2 साल कबल से हमने कुछ अरबी किताबें पढ़ी थी बस। उस ज़माने में वही नावल जिसका क्या कहते हैं इसको, इब्न सफ़ी का जो निकलता था उस ज़माने में, जासूसी दुनिया है, वही नावल हम पढ़े थे, उसके अलावा कुछ नहीं है। हाँ, वैसे थोड़ा बहुत उर्दू से दिलचस्पी हुई हमारी। उसके बाद जो है घरेलू हालात ने हमको मजबूर किया, तो सब कुछ छोड़ करके मुलाजमत तदरीसी खिदमत के लिए हम बाराजगाह में हमारी बहाली हुई 1964 में। और वहाँ 8 साल रह करके इस बीच में हमारा एक मजबूत छपा मारिफ आजमगढ़ में, जो रूह के बारे में
उलमा और सूफिया का जोलीदा बयानी उलझे हुए बयानात, ये मजबूत पर बड़ा टकराव है। तो वो मजबूत हम लिखा, वो मारिफ में जो छपा, तो यहाँ दारुल हुदा करीम नगर में जो जमात इस्लामी का इदारा था, वहाँ से हमको ऑफर आया कि आप जो है क्या करते हैं, हमारे इदारे में आप जैसे लोगों की ज़रूरत है, आप आ जाइए और ये सहूलत आपको देंगे। तो नतीजा हुआ कि यहाँ उस वक्त बहुत कम तनख्वाह भारत का मिला, 80-90 रुपये मंथली चलता था। ये 1964 की बात बोल रहे हैं, कुछ थोड़ा बहुत दिए वगैरह मिलता, बहुत कम। तो वहाँ गए थे, 2 सफर बहाली हुई और प्लस जो है 50 रुपया हमको अलग से अलाउंस मिलता था लाइब्रेरी का वो करने के लिए। इस तरह वहाँ भी हम 5 साल गुजारे। एक रिसाला निकालने का हमको शौक हुआ, हमको बचपन ही में ख्याल हुआ था कि हम भी लिखने पढ़ने वाला आदमी बन जाए, हम भी कोई मैगजीन अपने इलाका अपने पूर्णिया से निकालें। ये बचपन की बात है। लेकिन 12 ईदगाह में बहाली के बाद मौलवी इब्राहिम सिद्दीकी तावा साहब की सोहबत और उनके तवज्जो दिलाने पर, उनकी तरगीब पर हमने कुछ कहना लिखना शुरू किया और वहीं से एक मैगजीन निकाला हमने, काफिला नाम का, महानामा काफिला अदबी था। तो हम तो ना तजर्बाकार थे, तो हमने मदद लिया यहाँ पूर्णिया, इसका पूर्णिया कॉलेज के जो मशहूर प्रोफेसर तारिक जमीली साहब थे, उनसे रब्ता था। हमने कहा कि आप इसके सरपरस्त बने, निगरान बन जाइए, और एडिटर के लिए इस्माइल नमूदी साहब, हम लोग मुआमिल में रहेंगे सिर्फ। इस तरह से वो पर्चा काफ़ी दिन तक चलता रहा और उस वक्त के मारूफ अहले कलम शायरों की चीज़ें वो काफिला में छपा। उनवान चिश्ती, हुर्मतुल इकराम वगैरह से तलत वगैरह का अच्छी चीज़ें, पाकिस्तान के कोई लिखने वाले रजिया भट्ट वगैरह के अफसाना वगैरह भी छपा। इसके बाद बाराजगा से हम हैदराबाद गए। 5 साल के बाद वालदा की बीमारी के चलते हमने वहाँ के मुलाजमत छोड़ दिया। फिर उसके बाद यहाँ जब आए तो मोहम्मदिया से एक तिमाही यानी छमाही 3 महीने पड़े मिलता है, फिक्र इस्लामी की नई तश्कील, मैंने ये जो मुस्लिम थॉट है इसकी दोबारा इसकी क्या है, कैसे क्या किया जाए हैं। तो उस पर हम एक मैगजीन निकाले, उसी किस्म के मज़ामिन शाये होते रहे उसमें, और अच्छे बड़े पैमाने के लोग लिखते रहे उसमें। इस बीच में हमारा वास्ता बहुत से लोगों से हुआ। मिसाल पर मशहूर आलमी शोहरत हामिल डॉक्टर राशिद शाह साहब अलीगढ़ में हैं, इसके अलावा डॉक्टर हसनुद्दीन अहमद साहब हैदराबाद, वो बहुत बड़े 30-35 किताब के मुसन्निफ हैं, उनसे रब्ता हुआ। इसी तरह से हिंदुस्तान भर में हमारा ये तारुफ भी हुआ रहा। और मोहम्मदिया से भी एक रिसाला हमने निकाला था, अफकार, पहले काफिला फिर अफकार, और उसके बाद फिक्र इस्लामी की नई तश्कील। मौलाना कबीरुद्दीन फौजान मानते थे कि 2 मसलों पर तरमीम की जरूरत है। पहला, यतीम पोते को दादा की जायदाद से महजूब करना, और दूसरा, समाज में फतवे की बुनियाद पर जो हलाला किया जा रहा है वो जायज नहीं है। फिक्र इस्लामी की तशकील सिलसिले में एक बात आपको बताएं कि आमतौर पर हमारे हाफ़िक़ाह का एक मसला है कि किसी का बाप अगर दादा की मौजूदगी में मर जाए तो उस पोते को दादा की जायदाद में हिस्सा नहीं दिया जाता है, महजूब कर दिया जाता है। ये फ़िक़ह का मसला है जिसको बिल्कुल सारे उलमा मान रहे हैं। ये हमको कभी जचा नहीं। तो मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का पहला इजलास बिहार में सबसे अजीम इजलास हुआ था 12 ईदगाह में। उस वक्त हम हैदराबाद में थे। हमको बुलाया, जो सेक्रेटरी था इजलास का मौलवी मुजफ्फर, उन्होंने बुलाया कि आप यहाँ पूर्णिया में इतना बड़ा इजलास आपका होना ज़रूरी है। फिर हम आए। मिन्नतुल्लाह रहमानी साहब साबिक अमीर शरीयत की सदारत में जलसा हो रहा था। तो उस जलसे में पूर्णिया में इजलास हो रहा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का, और पूर्णिया ही का ये नाचिस जो है मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सबसे बड़े अहम रुकन के सामने हमने कहा था कि 2 मसले पर मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड को गौर करना चाहिए, इसमें तरमीम की ज़रूरत है। एक तो ये कि यतीम पोता को जो दादा की जायदाद से महरूम किया जाता है, ये सरासर जुल्म है, ये इंसाफ के खिलाफ है। कुरान में इसके बारे में कुछ नहीं है ना। एक सहाबी के कौल को चलते हुए इतने लाखों लाख यतीम पोते को महजूब किया जाता रहा है, इस पर गौर करिए आप मुस्लिम पर्सनल बोर्ड वाले। नंबर 2, हमारे यहाँ 3 तलाक बोल देता है। कोई आदमी जानकारी नहीं होने के बाद तलाक तलाक तलाक, एक नशिस्त में 3 तलाक बोल देता है। और हमारे मुफ्ती जो लोग हैं वो फतवा देते हैं कि बस वो बीवी हराम हो गई,
اب اس کو پہلا وہ شوہر جو ہے نکاح میں لے نہیں سکتا، اس کے لیے کیا ہے کہ دوسرے مرد سے شادی کرا کے وہ طلاق دے دے، تب پھر پہلے شوہر، جس کو حلالہ بولتے ہیں۔ ہم نے کہا یہ حلالہ جو ہمارے سماج میں کیا جا رہا ہے فتویٰ کی بنیاد پر، مولویوں کی بنیاد پر، یہ حلالہ نہیں، سراسر حرامہ ہے۔ اور یہ زنا کا گویا اس کا فتویٰ دینا زناکاری کے جواز کی سرٹیفکیٹ دینا، بس اللہ ہو گیا۔ 3 لاکھ کا مجموعہ تھا۔ ہاں بہت لوگ ہمارے شیور بھی تھے، ہاں کبھی اذکر وغیرہ۔ اس کے بعد مجاہد الاسلام قاسمی صاحب شیور تو بہت بڑے مقرر تھے، ہاں، اور میری تقریر کے جواب میں انہوں نے 2.5 گھنٹہ تقریر کیا، 2.5 گھنٹہ مسلسل بولنے والے تھے۔ ویسے وہ کیا ہے کہ مسلم پرسنل لا کے فضیلت جو قانون اسلامی ہے وہ بہت متبرک ہے، فلاں ہے چلا ہے، متبرک ہے، برابر ہے، لیکن جو اشکال ہمارا تھا کہ یتیم ہوتا کہ محرومیت کی دلیل کیا ہے وہ نہیں پیش کیا نہ طلاق پر۔ خیر 250 دے تو میرے کو پکڑ لیا کہ چلے ہم بات کریں گے، کوئی زمانہ میں لے کے گئے۔ ہم کہا کہ آپ نے جو بھی کہا ہے وہ پرسنل لا کے وہ فضیلت بیان کی ہے، آپ نے میرے اعتراض کا کوئی جواب نہیں دیا ہے۔ یہ سب ہے رہا، تو ہم الگ انداز کی چیزیں سوچتے رہے ہیں اور لکھتے بھی رہے ہیں۔ مولانا کبیر الدین فوجان نے کئی کتابیں لکھی تھیں جس میں آئینہ پورنیہ اور گلگشت خیالات شامل ہیں۔ اس کے علاوہ ان کی 4 اور کتابیں آنے والی تھیں، جس میں مولانا عیسیٰ فرتاب کی شاعری کا ایک چھوٹا سا کتابچہ اور ضخیم کتاب فکر و فہم کی رنگا رنگی اور افتخار کا ذکر کرنا وہ نہیں بھولتے۔ 5 کتابیں جس سے پہلے میری شائع ہو چکی ہے، ہاں جیسے تیسے کر کے، اور 5 کیا یہ لے کر کے 6 گلگشت خیالات لے کے 6 کتابیں ہوئی۔ ابھی اور ہماری 4 کتابیں جو ہیں وہ تیار ہیں، جن میں سے ایک آپ کے ارریہ کے رامپور کے مولانا عیسیٰ فرتاب بہت مشہور شاعر گزرے ہیں۔ عیسیٰ فرتاب سے میری 2 ملاقات رہی ہے۔ جس زمانے میں ہم افکار نکال رہے تھے محمدیہ سے تو ہم ان سے ملنے گئے تھے۔ ہم جو گئے اس علاقے میں دورہ کیے تھے اس زمانے میں، تو جگہ جگہ ہمارے سننے میں یہ ہے کہ مولوی عیسیٰ فرتاب کا عقیدہ ٹھیک نہیں ہے، بولا کہ وہ 3 طلاق کو نہیں مانتے ہیں وغیرہ وغیرہ، بعد میں کو معلوم ہوا۔ اور دوسری بات یہ کہ عیسیٰ فرتاب صاحب صبح سویرے جب آفتاب طلوع ہوتا ہے تو وہ نکاح جمائے ہوئے سورج کی طرف گھنٹوں دیکھتے رہتے ہیں۔ ہاں، روزانہ صبح کے وقت وہ سورج نکلتے وقت اپنی نگاہیں سورج پر جمائے رہتے ہیں 1 گھنٹہ تک۔ تو ہم گئے عیسیٰ فرتاب سے ملاقات رہتی ہے رامپور میں، ڈرتے ڈرتے، اب تو اس وقت کم عمر ہماری تھی، وہ سینئر موسٹ۔ ہم نے کہا کہ آپ کے بارے میں یہ سنا ہے کہ آپ روزانہ صبح سورج کو بہت غور سے دیکھتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے؟ ہم یہ نہیں کہا کہ لوگوں کا الزام ہے کہ آپ سورج پرستی کر رہے ہیں، یہ بولنے نا، اتنا کہا کہ اس کی وجہ کیا ہے؟ وہ اندازہ کر لیے کہ ان کے پاس بھی کوئی لوگ کہاں ہوگا۔ بولا کہ فوجان صاحب میں سورج کو پوچھتا نہیں ہوں، آپ اس میں نہیں رہے ہیں، میں ہر اس چیز کو غور سے دیکھتا ہوں جو قدرت کی تخلیق شدہ ہے اور حسن جمال کا گویا ایک پیکر ہے۔ میں کسی اچھے پھول کو بھی دیکھتا ہوں تو بہت غور سے دیکھتا ہوں، ہاں، اس طرح سورج کو ہم دیکھتے ہیں تو اس کی توانائی، اس کی روشنی سے ہم کو خدا کے وجود کا ایک ثبوت ملتا ہے۔ وہ ایک لفظ بولے، آفتاب آمد دلیل آفتاب، یعنی سورج کے ہونے کی دلیل خود سورج ہے، اس سورج کے لیے دوسری دلیل نہیں کوئی، سورج ہی خود اپنی دلیل ہے کہ ہم ہیں۔ تو اس طرح سے وہ بڑی بات بولے، گویا معرفت کی بات تھی۔ تو اس کے بعد دوسری ملاقات ہماری بہت دن کے بعد ہوئی، تو آتے وقت انہوں نے ہم کو اپنی 5-6 کاپیاں دی، جو رف کاپی ہوئی، میں شعر و شاعری یہ وہ سب دنیا بھر کا تھا، وہ ہم کا حوالہ کیجیے لے جائیے۔ وہ لا کر کے رکھا رہا، 20 سال گیا پڑھا رہا۔ بہت دن کے بعد اس کو جھاڑ پڑ کے دیکھا تو وہی پڑھا تو وہی بہت معیاری شاعری ہے ان کی۔ تو پورا پڑھنے کے بعد ہم نے
یہ سوچا کہ آخر یہ کاپی انہوں نے مجھے کیوں دی، اس کا معنی کہ میری ذات سے ان کو کوئی امید نہیں ہوگی کہ یہ لڑکا جو آئندہ کچھ کر سکتا ہے میرے لیے۔ تو ہم نے جیسے تیسے، ہم کو تو اتنا ماہر نہیں اردو کا، ہم نے اس پر عیسیٰ فتح علامہ عیسیٰ فتح کی شاعری پر ایک چھوٹا سا کتاب سے لکھا ہے، ان کی شاعری کا نمونہ وغیرہ وغیرہ، اور ان کے بارے میں پرواز اصلاحی صاحب نے، حقانی القاسمی نے بھی لکھا تھا، وہ سب کو بھی دیا ہے ہم نے، وہ بھی انشاءاللہ۔ ہاں؟ وہ کتاب کیا ہے؟ وہ ابھی چھپی نہیں ہے، ابھی تیار ہے، ویسے کہا نے ابھی 4 کتابیں تیار ہیں۔ ایک ہے بہت ضخیم کتاب 350 پیج کا، فکر و فہم کی رنگا رنگی اور ارتقا، یعنی ہر انسان کا جیسے شکل صورت الگ ہے، جسمانی بناوٹ الگ ہے، آواز الگ ہے، آنکھیں اور بال سب کا الگ الگ ہے، قدرت کا 2 آدمی ایک شکل کا نہیں تھا، قدرت کا یہ ہے۔ تو سوچ بھی ہر انسان کا الگ ہے، اگر ایک ہی سوچ کا ہوتا تو انسان ترقی نہیں کرتا یا فکری ترقی نہیں ہوتی۔ تو رنگا رنگی میں اختلاف فکر میں جو ہے فکر اور سوچ کی ترقی ہوتی ہے، اس سے گھبرانا نہیں چاہیے آدمی کو، اور الگ فکر کو سواگت کرنا چاہیے، اس کا استقبال کرنا چاہیے کہ ہمارے ہم سے الگ رائے انہوں نے دی ہے۔ باقی رہ گیا کہ جیسے لوہا کو لوہا کاٹتا ہے، ایسے کسی آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ فلاں فکر فلاں سوچ فلاں رائے غلط ہے، تو آپ فکری دلائل سے ہی آپ اس کو کاٹ سکتے ہیں۔ آپ لاٹھی سے تلوار سے اگر چاہیے گا مٹانے کے لیے تو نہیں ہوگا، یہ زبردستی ہے، دہشت گردی ہے۔ فکر کو فکری کاٹ سکتا ہے، ہم تو اسی کا قائل ہیں۔ تو اس کتاب میں ہم نے یہی ثابت کیا ہے کہ شروع سے آج تک انسان کے فکر میں کتنی تبدیلی ہے، کیسے کیسے ارتقا ہوا۔ وہ انسان جو کچھ بھی نہیں جانتا تھا، آج انسان جو ہے کیا نہیں جان لیا، وقت کی حقیقت کیا ہے یہ نہیں جانتا تھا جو، لیکن آئنسٹائن نے وقت کے بارے میں بتایا کہ وقت کوئی چیز نہیں ہے مطلق، اس کا کوئی وجود نہیں ہے، بس ہمارے جسمانی مادی جسمانی چیز کا ایک ڈائمنشن ہے وہ، اگر ہم نہیں رہیں یا درخت وغیرہ جو نہیں تو وقت بھی نہیں ہے۔ جگر مراد آبادی نے کہا تھا ہم کو مٹا سکے زمانے میں، ہم کو مٹا سکے یہ زمانے میں دم نہیں، ہم سے زمانہ خود ہے، زمانے سے ہم نہیں، ہم ہیں تو زمانہ ہے، ہم نہیں ہے تو زمانہ کچھ نہیں، صفر ہے۔ تو یہ بات تو ہمارے 1000 سال پہلے کے لوگ نہیں سمجھتے تھے، آج سمجھ رہے ہیں۔ بہت سی باتوں کا تو انسانی فکر میں جو ترقی ہوئی ہے یہ اختلاف کی وجہ سے تبدیلی ہوئی ہے، یہ ہے۔ تو اس کتاب میں ہم نے اس کو یہ سب کیا۔ اس دور کے قلمکاروں کے بارے میں پوچھنے پر مولانا کبیر الدین فوجان حقانی القاسمی صاحب کا نام لینا نہیں بھولتے۔ اس کے ساتھ ہی وہ یہ بھی بتاتے ہیں کہ ان کی کوششیں ہوتی تھیں کہ سیمانچل کے ان لوگوں کو جو اس وقت کی موجودہ ادبی شخصیتیں تھیں ڈھونڈ کر اپنی میگزین افکار میں جگہ دیں۔ اول تو یہ بات ہے کہ ہم ادیب ہے نہیں ہے، ہم کوئی تنقید نگار بھی نہیں ہے، ہم کو جو سی ملتی ہے ہم پڑھ لیتے ہیں۔ ویسے ہمارے درمیان حقانی القاسمی جو ہے بشرا والے، وہ بہت بڑے فکشن نگار بھی ہیں، نقاد بھی ہیں، ان کی تحریر بھی بہت اچھی لگتی ہے، باقی اور سب لوگ بھی لوگ رہے ہیں۔ صحیح معنی پوچھے اس زمانے میں جو ہم پڑھتے تھے تو ادبی حیثیت سے کرش چندر ہوا یہ سب کا ہے، پسند کرتے تھے، راجہ مہدی لکھا تھا، اپنا سا چلا ہے۔ اس دور میں اس پائے کے لوگ نظر نہیں آتے ہیں، اکا دکا کبھی نکل جاتا ہے۔ ہاں، تحقیق کے میدان میں، تنقید کے میدان میں آگے بڑھے ہیں، جیسے گوپی چند نارنگ صاحب بہت ہے، جسے بہت گہرائی سے ان کا ہم دیکھا ہے کہ جو باتیں انہوں نے غالب کے سلسلے میں کہی ہے وہ لوگوں کے دماغ میں نہیں آنے والا تھا، لیکن جس زمانے میں ہم افکار نکال رہے تھے تو تلاش بہت کرتے تھے کہ ہمارے سیمانچل میں کہاں کس کی شاعری ہے۔ اب ہم کو پیدل جانا پڑا اعظم نگر، اس وقت اتنا نہیں تھا ریلوے جا کر کے وہاں اترنا، وہاں سے پیدل جانا، اعظم نگر گئے، وہاں ایک شاعر کا یہ تھا ملا بہت انتقال ان کا لڑکا دیا، اسٹر صاحب کا رامپور، ادھر بہت دور تک ہم نے سفر کیا اس زمانے میں، بہادر گنج وغیرہ وغیرہ، جیسے اکمل یزدانی وغیرہ سے ملنے کے لیے۔
سب سے رابطہ اس زمانے میں کیا تھا ہم. وہ مظہر القیوم صاحب ایک تھے آپ کے پرندہ ہی کے، پرندہ گاؤں کے، رسل ہائی اسکول بہادر گنج میں ٹیچر تھے یا ہیڈ ماسٹر تھے اس زمانے میں. لیکن وہ شعر و شاعری کرتے تھے تو ہم بہادر گنج بھی گئے تھے ان سے ملنے کے لیے. انہوں نے اپنی ایک نظم اس زمانے میں دیا تھا، چاند کی دنیا، جو ہم نے چھپایا بھی تھا اپنی پنجی میں. سب سے پہلے میرے ہی میگزین میں چھپا تھا یہ نظم. ایک یادگار چیز ہے وہ. پھر بعد میں ان کا شعری مجموعہ بھی چھپا. تو اس طرح سے یہاں کے لوگوں کو ہم تلاش کرتے تھے کہ کون کہاں ہے نہیں ہے. تو ہم نے وہ کتاب میں حرف مقرر نہیں ہوں میں، میرا سوانح عمری ہے، اس میں ہم نے لکھا ہے سیمانچل کے لال و گوہر، یعنی یہاں کیسے کیسی شخصیتیں پیدا ہوئی تھے علم و ادب کی دنیا میں، شعر و شاعری کی دنیا میں کیسے ہے. تو اس میں ہم نے پورا حفیظ الدین لطیفی کٹیہار والے، یا وہاں کے بدر الدین بدر صاحب اعظم نگر کے، تہذیب غافل، سلیمان صاحب ایڈوکیٹ وہاں کے کشن گنج کے، اس سب کے بارے میں ہم نے تھوڑا مختصر لکھا ہے. محبوب صاحب، عبد الوحید ثاقب جوگندر کے، ان کا لڑکا تو آج کل بہت بڑا شاعر ہے، رڈیا مناتا ہے نا، طارق بن ثاقب. سیمانچل کے سیاسی شخصیتوں کو مولانا کبیر الدین فوجان ایک الگ ہی انداز میں یاد کرتے ہیں، جس میں ایم پی حلیم الدین صاحب، ایم پی طاہر صاحب اور ایم پی تسنیم الدین صاحب کا نام لینا نہیں بھولتے. عام لوگوں سے زیادہ شریف تھے حلیم صاحب. کچھ لوگ تو ایم پی ایم ایل اے کے بعد فخر بہت زیادہ ہو جاتا ہے نا، وہ بات نہیں تھی اس میں. جو سالانہ خریدار ہمارا بنے تھے اس زمانے میں، تو اس میں حلیم الدین احمد صاحب ایم پی کا نام بھی ہے، اور وہ بلوات کے پرمکھ صاحب جو تھے، کیا نام ان کا، حسن رضا کے والد. میرا ایک نظم ہم نے تسلیم صاحب پر کہا تھا، تسلیم الدین پر. تو آدمی بھی اٹ پٹانگ تھے، تو ہم نے شاعری بھی اس پر اٹ پٹانگ ہی قسم کی تھی. تو اس غزل نما شعر میں ہم نے لاسٹ میں کہا تھا کہ اس قدر اشعار آتش بار ہیں بارود کے. اس زمانے میں جو مضمون ہمارے وہ نہیں ہوتا تھا تو اپنا فوزان نہیں کر کے بارود کرتے تھے ہم، نثر میں بھی اور شعر و شاعری میں بھی، تاکہ پتہ نہیں چلے کہ یہ کس کا ہے. بارود الحق عجب نام. تو ہم نے کہا تھا اس قدر اشعار آتش بار ہیں بارود کے، گھر جلا ڈالے کئی فرعون اور نمرود کے. گھر جلا ڈالے کئی فرعون اور نمرود کے، یعنی ہم جو شاعری کر کے اور تسلیم صاحب کے بارے میں اتنی اچھی تعریف کیا تو یہ بہت سے لوگوں کو آگ لگ گئی. ایک زمانے میں وہ راجہ پیشی لال کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہیں پورنیہ ڈسٹرکٹ بورڈ کے الیکشن میں، اور اس نے معمولی بات نہیں تھی، آگے معمولی آدمی ٹھیک ہے علی گڑھ سے وہ ملے تھے، لیکن اس کے مقابلے میں کھڑے ہوئے اور اس کو جیت کر کے دکھا دیا. اس کے بعد پھر یہ میرے اوپر رہے. جس زمانے میں وہ ایم پی تھے، ہم کسی کام سے فراغت ہو چکی تھی میری، تب ہم گئے تھے دلی. تو وہ اندرا گاندھی کے زمانے میں جو ایمرجنسی میں اندرا گاندھی نے وہ فیملی پلاننگ کو لازم کر دیا تھا، اور جو فیملی پلاننگ نہیں کرے اس کا جو ملازم ہے تو پیمنٹ نہیں فلانے، بہت پابندی لگا دیا تھا. تو قاری طیب صاحب محتمین دیوبند کے پاس آیا انٹرویو لینے کے لیے کوئی سرکاری اس کی طرف سے. اسے پوچھا گیا کہ فیملی پلاننگ کے بارے میں آپ کا کیا خیال ہے حکیم الاسلام صاحب. انہوں نے کہا کہ ضرورت شدیدہ کی ہونے پر جائز ہے، ایسے کر دیا تھا. اس کو وہ ہائی لائٹ کر دیا پورا کہ قاری طیب صاحب نے فیملی پلاننگ کو جائز کرا دیا وغیرہ وغیرہ، پورا اخبار میں چھپ گیا. اسی بیچ میں ہم گئے طاہر صاحب سے ملنے کے لیے. ہم کو جو دیکھا تو ان کا پارا چڑھ گیا، حالانکہ بہت عزیز رکھتے تھے وہ ہم کو. وہ نا غصہ کے مارے، تمہارے قاری طیب کو کون جان سے مار رہا تھا کہ ایسا بیان دیا اس نے؟ انہیں دینا چاہیے اس کو یہ بیان. میں اندرا گاندھی کا ایم پی ہوں لیکن اس کی ہاں نہیں ملا رہا ہوں، اس نے کیوں ایسا بیان دیا؟ ایسے
इस किस्म का कैरेक्टर का बहुत मजबूत थे। अपना एक लड़के की शिकायत हुई तो उसको घरे से निकाल दिया। ऐसा ऐसा आदमी इस दौर में कैसे चलेगा भाई? कबीरुद्दीन फौजान कुल्हिया बिरादरी या मुसलमानों की बिगड़ती हालात पर बात करने के बाद यह भी कहते हैं कि मुसलमानों को सिर्फ एक ही पार्टी का पिछलग्गू बनकर नहीं रहना चाहिए, बल्कि उन्हें अलग अलग पार्टियों का भी हिस्सा बनना चाहिए। यह है कि मरकजी जगह से बहुत दूर उफ्तादा है नहीं, और यह है कि ये पसमानदा इलाका, और इसकी पसमानदगी में हमारे शुरू से ही हुकूमत का, सियासतदानों का हाथ रहा है। जाहिर बात है यहाँ पर बहुत आला फिक्र का, आला तहजीब का तो होना मुश्किल था, लेकिन इस बिरादरी के अंदर ये बात है कि इनकी तहजीब जो है बहुत अच्छी रही शुरू में। इनका एक वज़ेदारी इनकी एक थी एक ज़माने में, लेकिन अब वो सारी चीज़ें ख़त्म होती जा रही है। जो पहले हमारे आबा अजदाद में जो वज़ेदारी थी, जो शराफत थी, वो सब ख़त्म हो गया है। नए दौर के लोग इस तरीके से है, और इनकी तरक्की नहीं होने के यहाँ तालीमी कोई रुझान नहीं रहा शुरू से। हमारे जो लोग भी ऊंचे तबके में पहुँचे थे, उन्होंने अपने ही घर बनाने की कोशिश किया, आम लोगों के लिए कुछ किया नहीं। और इनका एक ले दे के एक पेशा यही रह गया कि खेती करना, धान पैदा करना, पटवा, अब उसी को बेच बाच के खाना पीना, बस मामूली तरह की ज़िंदगी गुजारना। ऐसी सूरत में क्या तवक्को कर सकते हैं इसको हमसे? ये तो अब हालात बदले हैं। इस पर हमने लिखा भी था कि मुसलमानों को बदलते हुए हालात के साथ अपने फिक्र को बदलना चाहिए। और ख़ास तौर से यहाँ मुसलमान एक ज़माने तक, हम गदर सियासत से वास्ता नहीं, हमने देखा कि मुसलमान जो है वो कांग्रेस पार्टी का दुम छल्ला बने रहे। तो हमने आईना पूर्णिया, एक मेरी पहली किताब छपी, उसमें हमने कहा कि मुसलमानों को किसी एक पार्टी को अपना निजाम दहंदा नहीं समझना चाहिए, और यहाँ समाज में हमारे मुख्तलिफ कौम हैं, सबके साथ मेल मिलाप, उनके त्योहारों में शरीक होना चाहिए। इस तरह से यकजहती भाईचारा को फ़रोग़ देना चाहिए। हम इस लिहाज से अपने को खुश नसीब ही समझते हैं कि अल्लाह का शुक्र है कि हमारा फिक्र, हमारा अकीदा जो है वो कुरान के मुताबिक है, कुरान से हट के नहीं है। वैसे दुनियावी परेशानियों से हमको भी वास्ता रहा है, मेरे साथ भी जो लोगों को होता है वो भी मेरे साथ है। हम इन सब चीज़ों को अहमियत ही नहीं देते हैं, इसलिए कोई फिक्र ही नहीं होता। कोई नुकसान हो गया, माली नुकसान हो गया, तो उसके पीछे आदमी रो रहे हैं, भटक रहे हैं, हमारे कुछ नहीं हुआ, अल्लाह मर्जी हुआ, कोई फिक्र नहीं, कभी नहीं किया, न घर का ध्यान दिया हमने कभी। हम तो मामूली, आप देख ही रहे हैं कि ये गांव का रहने वाला, कोई हमारा इतना वो नहीं है। बाकी रह गया कि हमने जो इल्मी तहकीकी फिक्री काम किया है वो बहरहाल हम समझते हैं कि दावा तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये हकीकत आप तलाश कीजिएगा कि सीमांचल में इस किस्म का अब तक किसी ने कोई कारनामा अंजाम नहीं दिया है। तो ये बात है कि हमने इतना कुछ किया है, ये बहुत बड़ी हुस्सुलियाबी है मेरे लिए, यही बहुत खुशी की बात है। इसी को हम अपनी बहुत बड़ी हुस्सुलियाबी और जो है वो समझते हैं, कामयाबी समझते हैं, और उसके अलावा क्या ले सकता है दुनिया में, क्या लेकर के जाना है। हम ये दिखाएंगे कि कम से कम सीमांचल के लोग जो है वो आदमी को पहचानने की कोशिश करें, है ना, और जो अच्छे लोग गुजरे हैं उनके जो है उनका सम्मान होना चाहिए। ये कौन था जो बज़्म से उठकर चला गया, ये कौन था जो बज़्म से उठकर चला गया, ये कौन था जो बज़्म से उठकर चला गया, उठकर चला गया, सब रौनक़ें जो साथ ही लेकर चला गया। सीमान चल है गमज़दा इस बात पर बहुत, इस बात पर बहुत, एक बेबहा जो हाथ से गौहर चला गया।